अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपको आबाद रखे। ढेर सारी दुआओं का साथ जो है कि वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज का जो टॉपिक है जो है कल्ब की सफाई और रूहानी क़ुव्वत के लिए ख़ास अमल, और दूसरा टॉपिक जो है भूली हुई चीज़ को याद आ जाने के लिए अमल जो है बहुत ज़बरदस्त है। यानी कि अब चीज़ गुम हो गई है, उसको आप जो है ये अमल करेंगे इंशाल्लाह वो आपको मिल जाएगी। तीसरा टॉपिक जो है रूहानी प्रवाज़, और रूहानी प्रवाज़ क्या चीज़ है। तीन टॉपिक जो है हम आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुए हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर लें, लाइक कर लें, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आज की वीडियो का आगाज़ कर लिया है, अमल आपको बताते हैं। आज शुरू से जो है ना बात को शुरू करते हैं। जो है इस अमल से आपके दिल में जो तमाम जो है जो बुरी चीज़ें हैं यानी कि वो आप निकाल दीजिए, और इंशाल्लाह बेपनाह रूहानियत आपके दिल में पैदा हो जाएगी। इससे आपको कुछ चीज़ें जो है वो तर्क करनी पड़ेंगी। क्या तर्क करनी पड़ेंगी मैं आपको सर को बता रहा हूँ, ठीक है। नंबर 1, आपको इस हमारी शर्त पर अमल करना होगा, ठीक है, और इसके अलावा कोई शर्त नहीं। नंबर 2, नमाज की पाबंदी करनी होगी। नंबर 3 जो है आप नामहरम यानी कि किसी यार महरम से बात नहीं करेंगे, चाहे फ़ोन में हो चाहे आमना सामना हो, ज़्यादा बात नहीं करेंगे। तीसरी बात आपने ये करनी है, हर वक्त चलते फिरते आपने कश्फ कबूर के लिए जो है अमल जो है आपकी जो है दिल कल्ब की सफाई के लिए जो है आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या वदूदू, ठीक है ना, बहा के या वदूदू आपने पढ़ना है, पढ़ते रहना है, और अल्लाह पाक का जिक्र करते रहना है चलते फिरते। नंबर 4 पर जो है आपने जो है मोबाइल के अंदर जो है आजकल आपको पता, जब आप मोबाइल को ऊपर नीचे जो है स्क्रॉल करते हैं तो अच्छी माली चीज़ें जो है वो सामने आ जाती हैं। शायद हमारी जो है मेल और फीमेल दोनों देख रहे हों, तो मुनासिब बात नहीं है बहन बेटियों के सामने ऐसी बात करनी। तो फाशी जो है वो वीडियोस या कोई ऐसा कोई पार्ट्स जो है वो आ जाते हैं, तो ऐसा देखना भी जो है तर्क कर दें, ना देखें। नंबर 5 पर जो है बड़ा गोश्त खाने से परहेज़ करें, ना खाएं, और सब्जियां हल्की फुल्की खुराक जो है आप खुराक इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह अल्लाह पाक फजल करेंगे इंशाल्लाह। अब अमल की तरफ बढ़ते हैं जी। अमल आप हैं जो है चांदनी रात, जब आपको पता हो कि तारों भरी रातें जो होती हैं चांदनी रातें होती हैं, अंधेरी रातें भी होती हैं, ठीक है। आप में चांदनी रातें जो हैं जब शुरू हो जाएं तो आपने उस वक्त आपने क्या करना है, आपने जो है अव्वल आखिर 11 बार जो है दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, और सुबह की नमाज और जो है नमाज 5 वक्त अदा करें। नमाज के बाद आपने जो है ना 12 मरतबा फजर की नमाज के बाद सूरह नूर की आयत नंबर 35 जो है आपने कुरान पाक में जाके देखेंगे इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी। आयत नंबर जो है 35 आपने पढ़नी है। इससे जो है आपकी नूरानियत, रूहानियत और कल्ब की सफाई के लिए जो है दुआ करनी है। पढ़कर आपने शहादत की उंगलियों पर दम कर लेना है। उसके बाद आप जो है अपने दिल पर और आंखों पर फेरेंगे, अल्लाह पाक फजल फरमा देंगे, आपकी रूहानी क़ुव्वत जो है बहाल होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। और जनाब आपने जो है रात को नमाज इशा के बाद आपने जो है सोने से पहले आपने 1 बार या 2 या 3 मरतबा जैसे आपको टाइम मिले आसानी हो सूरह यासीन और यासीन शरीफ पढ़ें, क्योंकि ये जो है कुरान पाक का दिल है, और अल्लाह पाक को तमाम सूरतें मकबूल हैं, ये ज़्यादा मकबूल है। तो इसके बारे में हज़ारों फ़ज़ाइल जो है इस पर वीडियो मौजूद हैं यूट्यूब पर भी और हमारे भी, ठीक है। 101 मरतबा आपने जो है दरूद 110 मरतबा दरूद पाक आपने इब्राहिमी पढ़ना है। रात को सोते वक्त आपने, ठीक है, बिस्तर अपना पाक साफ रखना है, और ये अमल आपने 21 से 41 दिन करना है। और जो भी आप रात को दुरूद पाक पढ़ेंगे 110 मरतबा, वो आपने जो है अल्लाह पाक और अल्लाह पाक के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पंजतन पाक और मोमिनीन मोमिनात को जो है इसाले सवाब कर देना है, शोहदा करबला को और जो है तमाम सहाबा किराम को आपने जो है ये हदिया कर देना है, ठीक है।
ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے جناب اس عمل کو 21 سے 41 دن پورا کر لیا تو یہ عمل آپ کا ہو گیا مکمل. ٹھیک ہے. آپ انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے, اللہ پاک کی رحمت سے آپ کا دل جو ہے, قلب کی صفائی جو ہے انشاءاللہ اللہ پاک مہربانی کر دیں گے, انشاءاللہ جو ہے وہ ہو جائے گی اور آپ کی روحانیت جو ہے وہ بحال ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. اب نمبر 2 پر آتے ہیں جی. ٹاپک نمبر 2 ہے ہمارا جناب, وہ کیا ہے کہ آپ روحانی پرواز جو ہے, یعنی کہ ہمارے جو بزرگ ہیں وہ روحانی پرواز کیسے کرتے تھے, ٹھیک ہے نا, وہ کس طرح کیا عمل کرتے تھے, ہے نا. تو روحانی پرواز کرنا چاہتے ہیں, قوت حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو عالم رواح کا جو ہے آپ حقیقت جاننا چاہتے ہیں, دنیا سے دوسری دنیا میں کیا ہے جاننا چاہتے ہیں, تو آپ اس عمل کو ضرور کیجیے گا. آپ نماز وہی شرائط پہلے والی ہیں, ہے نا. ہر روز نئی سے نئی راز آپ پر کھلنے شروع ہو جائیں گے اور آپ خود کہیں گے کہ واقعی یہ جو ہے عمل, اور ایسا کبھی کسی نے یوٹیوب کی فیلڈ میں کبھی نہیں دیا, تو نہ ہی کبھی کسی نے بتایا. آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ پاک کا ذکر جو ہے ذکر جاری رکھنا ہے, جو صفاتی نام نہیں, اللہ پاک اللہ کا جو ذکر ہے وہ جاری رکھنا ہے. اس کے بعد کسی بھی رات کو آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے, یعنی کسی بھی نیک رات کو نماز عشاء کے بعد آپ نے اگربتی جلا لینی ہے, کم سے کم 21 اگربتیاں جو ہے آپ نے جلانی ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ 5 اگربتیاں جلانی ہیں. تو آپ نے جو ہے جلا کر آپ نے صاف ستھری جگہ لے کر آپ نے 41 بار اول و آخر درود ابراہیمی بھی پڑھنا ہے, 1000 بار یا نور ہو یا باسط ہو یا ظاہر ہو, ٹھیک ہے نا, یہ پڑھنا ہے. اور بات کیے بغیر آپ نے, یہ اسکرین پر بھی میں نے شو کروا دیا, دونوں عمل اسکرین پر شو ہو رہے ہیں, طریقہ کار بھی شو ہو رہا ہے. میں آپ سے کوئی چیز نہیں چھپاتا, آپ ہمارے بہن بھائی ہیں اور ہمارے دوست ہیں, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. تو آپ نے کسی سے بات چیت کیے بغیر آپ نے بستر پر سو جانا ہے. یہ عمل آپ نے جو ہے 21 دن یا 11 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے. تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کی کچھ ہی دنوں میں آپ کو راز کھلنا شروع ہو جائیں گے, آپ کی روحانی پرواز شروع ہو جائے گی. اب نمبر 3 پر جو ہے آپ نے بھولی ہوئی چیزوں کو, آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں بھولی ہوئی چیزیں جو ہیں وہ مل جائیں, آپ کو یاد نہیں رہتی, تو آپ نے عبارت جو ہے سامنے نظر آ رہی ہوگی آپ کو, ٹھیک ہے. یہ عبارت جو نظر آ رہی ہے آپ کو بھولی ہوئی جو ہے چیزوں کو پانے کے لیے, تو یہ عبارت آپ نے پڑھنی ہے 41 مرتبہ. اس عبارت کو پڑھنا ہے, اپنی آنکھوں پر, ہاتھوں پر, دل پر دم کر لینا ہے. انشاءاللہ آپ کو دن میں, دوسرے دن میں یا تیسرے دن میں انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی. اللہ پاک کے فضل و کرم سے میں آپ کو دھوکہ نہیں دیتا کہ آپ کو 1 منٹ میں مل جائے گی, 1 آدھے گھنٹے میں مل جائے گی. دھوکہ دینا ہمارا شعبہ نہیں ہے. اسی بات سے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اپنے ہوش سے ہی کمال کو اجازت دیجیے, اپنی رائے کا اظہار کامنٹ میں کیجیے گا. اور انشاءاللہ اگر آپ ہمیں کہیں گے کسی اور ٹاپک پر ویڈیو بنائیں تو آپ ہمیں جو ہے کامنٹ کریں, انشاءاللہ ہم اس ٹاپک پر آپ کے لیے ضرور ویڈیو بنائیں گے. اللہ حافظ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.